औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज के काम का आगाज़ हम नज़्म नंबर 2 की तशरीह से करेंगे। तशरीह का काम हम पिछले लेक्चर में शुरू कर चुके थे, जिसमें हमने पहले 4 अशआर की तशरीह कर ली थी। अब हम शेर नंबर 5 से चलेंगे। शेर नंबर 5। बुझेगा न जिसका चिराग़े मोहब्बत, वो पैगम्बरे ज़ी वक़ार आ गया है। देखें, पहले इसके मानी देख लेते हैं। बुझना, ठंडा होना, चिराग दिया, शम्मा, पैगम्बर पैगाम देने वाला, मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ी वक़ार इज़्ज़त वाला। शायर एहसान दानिश इस शेर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदीया अक़ीदत पेश करते हुए उनकी अज़मत बयान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब में अपने महबूब के लिए सिराजुल मुनीर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इस्तारा इस्तेमाल किया, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसे रोशन चिराग की मानिंद हैं जिसकी रोशनी से तमाम आलम, दोनों जहान जो हैं वो मुनव्वर हो रहे हैं, मुनव्वर हो गए और होते रहेंगे क़यामत तक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत को ना सिर्फ आम किया बल्कि अपने मानने वालों को हुक्म दिया, सलाम करो उसको भी जो आपको जानता है और उसको भी जो अनजान है, नावाकिफ़ है। ऐसा करने से मोहब्बत आम होती है, प्यार बढ़ता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा मोहब्बत और रहमत थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुखी इंसानियत के लिए सरापा रहमत बनकर आए। आपने माशरे के ठुकराए हुए, जुल्म सितम ज़दा लोगों के दुखों और गमों का मुदावा किया, उन्हें माशरे में बावकार मुकाम दिया, उन्हें इज़्ज़त दी, और आपका हर अमल इंसानियत से मोहब्बत और खलूस के जज्बे पर मबनी होता था। आपकी ज़ात, आपका किरदार, आपकी सीरत तैयबा ऐसी बेशुमार रोशन मिसालों से भरी पड़ी है जहाँ आपने मोहब्बत, इज़्ज़त और अखलाक का दर्स दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुत्फ़ करम की कोई हद या कोई जो है तख़सीस न थी, बल्कि आपका हर अमल, हर कौल फ़ेल इंसानियत की फ़लाह और बख्शिश के लिए रहनुमाई करता था। बकौल शायर, खुदा के आशिक तो हैं हज़ारों, बनाओ में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूँगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। शायर कहते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब को वो वक़ार, वो इज़्ज़त, वो मर्तबा अता किया कि सरवरे दो आलम के एज़ाज़ से नवाजा और रहमतुल आलमीन के लक़ब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा। अल्लाह ताला ने आपको किस कदर अज़मत, इज़्ज़त और शान अता की, इसका अंदाज़ा हमें सूरतुल कौसर की आयात से होता है। बेशक ए महबूब, हमने आपको खैर कसीर अता की, बस तू अपने रब की नमाज़ पढ़ और कुर्बानी दे। असल में शायर ये कहना चाहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चर्चा इस कदर होगा कि क़यामत बर्पा हो जाएगी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं आएगा। तमाम ज़माने के अफराद खुदा के ज़िक्र के साथ साथ उसके महबूब के तज़किरों से भी ये बात रहेंगे। इसलिए हमें उनके वक़ार और इज़्ज़त को और ज़्यादा तौक़ीर और शर्फ़ अता करना होगा। दोनों आलम में तुझे मक़सूद गर आराम है, दोनों आलम में तुझे मक़सूद गर आराम है, उसका दामन थाम ले जिसका मोहम्मद नाम है। शेर नंबर 6। ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक के एक हज़रे सदर गुज़ार आ गया है। ज़माना, दुनिया, जहान, मंजिल, किनारा, चोटी, खज़र, रहनुमा, मुराद यहाँ हज़रत खिज़र भी हैं। राहगुज़ार, रहनुमा, रास्ता दिखाने वाला। एहसान दानिश तशरीह तलब शेर के पहले मिसरे में ज़माने को मुबारकबाद दे रहे हैं कि ए ज़माना है महबूब, तुम्हारी खुशबख्ती और खुशकिस्मती का अंदाज़ा इस अमर से लगाया जा सकता है कि अल्लाह ने तेरे दामन में अपना महबूब अता किया, और फिर इस महबूब बारी खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के बाकमाल 63 साल अपनी सांसों से तेरी फ़ज़ा को मुअत्तर किया, अपने कदमों से तुझे सरफराज किया,
یہی وجہ ہے کہ اللہ خود اپنے مقدس کلام میں زمانے کی قسمیں کھاتا ہے، جیسے کہ سورہ عصر میں ہے، قسم ہے زمانہ محبوب کی، بے شک انسان خسارے میں۔ سارا عالم ہے منور آپ کے انوار سے، سارا عالم آئینہ ہے آپ کے کردار سے۔ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ انسانوں کو خسارے سے نکالنے، اس کو ان کے نقصان کو نفع عطا کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، انسان کو پستیوں سے نکالا، عظمتیں عطا کیں۔ حضرت خضر جو ایک رہبر رہنما کے طور پر جانے جاتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ان سے بہت زیادہ اعلیٰ اور ارفع۔ زمانے میں انہیں امام الانبیاء کے لقب سے جانا جاتا ہے، قیامت کے دن مقام محمود پر فائز ہوں گے، یعنی دنیا میں کامل ترین اگر کوئی ذات ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ عقبہ کی منزلوں میں بھی وہ ہوگا دستگیر، آسان جس کے فیض سے کارے جہاں ہوا۔ اسی کے ساتھ ہم کام کو مزید تھوڑا آگے بڑھائیں گے، سوالات کے مختصر جوابات دینے ہیں۔ نعت کے پہلے شعر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی صفات بیان کی گئی ہیں؟ 3 صفات بیان ہوئی ہیں، وہ عالم کا امدادگار، امین، غمگسار۔ دوسرے شعر کے مطابق کس کو سکون ملا؟ دوسرے شعر کے مطابق غریبوں کی جان اور یتیموں کے دل کو سکون ملا۔ انسان کو انسان کا عرفان ہونے سے کیا مراد ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو زندگی گزارنے کے ایسے اصول بتائے جن پر عمل پیرا ہو کر انسان فلاح یاب ہو سکتا ہے۔ انسان کو اپنے حقوق و فرائض سے آگاہی ہوئی، اس سے یہ مراد بھی ہو سکتی ہے۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس، شاعر کے نزدیک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا پیغام ہے؟ انہوں نے انسان کو کیا پیغام دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسان کو اصول محبت کا پیغام دیا۔ نعت کے آخری شعر میں خضر سے مراد کون سی ہستی ہے؟ نعت کے آخری شعر میں خضر سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک ہے۔ نظم کا خلاصہ ہم پہلے کر چکے ہیں، آگے دیکھیں متن کے مطابق ہم نے درست جوابات کو نشان لگانا ہے۔ یہ نعت کس شاعر کا ہدیہ عقیدت ہے؟ ہم نے تعارف میں پڑھا، احسان دانش۔ متن کے مطابق محبوب پروردگار کا پیغام کیا ہے؟ اصول محبت۔ اب انسان کو کس کا عرفان ہوگا؟ انسان کا۔ زمانے کو منزل کے مبارک ہونے کی نوید کیوں دی گئی ہے؟ ایک خضر صدرہ گزار کی آمد کی وجہ سے۔ پیغمبر زیوکار کے چراغ محبت کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ تینوں آپشنز یہ سب درست ہیں، یہ والا لگائیں گے۔ اعراب، عالم، سکون، عرفان، محبت، منزل۔ اس کے ساتھ الفاظ کے معنی ہم کر چکے ہوئے ہیں۔ مصرے آپ خود نظم کو ایک بار پڑھیں گے اور پھر ان کو مکمل کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج نظم نمبر 2 مکمل ہوتی ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔